अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। आई होप आपको शो का फॉर्मेट पता हो। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। उसके अलावा मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ सोशल मीडिया पे शो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर करें, एंड आई एम ग्रेटफुल फॉर दैट। जो कर रहे हैं ऑलरेडी, और मैं आपको इनकरेज करूँगा कि और भी करें। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम भाई। जी, अपना सवाल सर, पूछ ये लें। सवाल था कि यूरोपियन जो हैं वो इधर यूरोप रह रहे हैं, जी ठीक है जी। और उसके बाद अगर वो पाकिस्तान में जा शादीशुदा है, इधर शादी रजिस्टर्ड है, सारा कुछ है जी। जी जी। अगर वो पाकिस्तान जाना चाहते हैं और दूसरी शादी करना चाहते हैं और वो शादी उधर इस्लामी तरीके से कर लेते हैं, ठीक है जी। जी और उस दूसरी को इधर नहीं लाना चाहते, जी। उधर ही रखना चाहते हैं, हाँ हाँ। और अगर वो खुद इधर आ जाते हैं और वो रह रहे हैं, तो क्या किसी दूसरी पार्टी की तरफ से या किसी तरफ से उनको कोई चैलेंज हो सकता है? उसकी कोई मसलन कोई चैलेंज कर सकता है, या उनको आगे फ्यूचर में जब वो नेशनलिटी अप्लाई करेंगे तो उनके लिए मसलन यूरोपियन नेशनलिटी या इधर यूके की नेशनलिटी अगर अप्लाई करते हैं तो उनके लिए कोई मसलन कोई करेक्टर, वो जो जिस तरह कहते हैं गुड बिहेवियर करेक्टर, उसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, या ओवरऑल कोई भी उनके लिए कोई ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, या उसको कोई मसलन उसके लिए जो डेंजर हो, प्लीज इसकी तरफ ज़ात कर दें। ऑलराइट, थैंक यू सो मच भाई आपकी कॉल की। देखें, अगर आप यूरोपियन नेशनल हैं और आप जाके बीइंग अ मुस्लिम, आप जाके एक और शादी करते हैं पाकिस्तान में, या बीइंग एनी रिलीजन, अगर आप शादी एक और करना चाहते हैं, जो यहाँ का कानून है इस मुल्क का, वो कहते हैं कि वो मैरिज पोलीगोमस है, हम उसको रिकग्नाइज़ नहीं करेंगे। मीनिंग अगर आप उन स्पाउस को इस मुल्क में बुलवाना चाहते हैं किसी तरीके से स्पॉन्सर करके एज अ स्पाउस, तो वो कहेंगे हम इस मैरिज को लीगली रिकग्नाइज़ नहीं करते। तो इस हद तक है। लेकिन अगर आपने वहाँ शादी की है और आप उन खातून को इधर बुलवा नहीं रहे, आप कोई इमिग्रेशन की एप्लीकेशन उनकी नहीं डाल रहे, एज़ लॉन्ग एज़ आप अपनी किसी एप्लीकेशन में झूठ ना बोलें, क्योंकि वो सर्टन एप्लीकेशंस होती हैं, उसमें पूछा जाता है कि आपकी एक शादी है या कोई और भी आपकी मैरिज है, एज़ लॉन्ग एज़ आप उस पर झूठ ना बोलें, तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, बिकॉज आप उस शादी के थ्रू उनको यहाँ बुलवा नहीं रहे कि आप बोलें कि मेरी स्पाउस और मैं स्पॉन्सर करना चाहता हूँ। तो उस वजह से कोई ऐसी चीज़ नहीं हो सकती जो आपके ख़िलाफ़ हो। हाँ, एक चीज़ ज़रूर हो सकती है, क्योंकि आप सर्टन जब एप्लीकेशन फॉर्म्स इस मुल्क में भरते हैं तो वो आपसे पूछते हैं आगे जाके नेशनलाइजेशन के वक्त भी, अभी मुझे एग्जैक्टली याद नहीं क्या एग्जैक्ट सवाल है, कभी कभी पूछते हैं कि कोई और भी आपकी रिलेशनशिप तो नहीं है, तो उसमें आपको वो डिक्लेयर करनी ज़रूरी है। बिकॉज अगर आप अपनी कोई रिलेशनशिप को डिक्लेयर नहीं करेंगे तो वो ये इल्ज़ाम आप पे ज़रूर लगा सकते हैं कि आपने हमारे साथ फॉल्स रिप्रेजेंटेशन की है, आपने डिक्लेयर नहीं किया कि आपकी एक और रिलेशनशिप है। उस रिलेशनशिप का कोई ताल्लुक़ नहीं है इस चीज़ से कि वो आपकी वाइफ हैं, क्यों आपने रखी, बिकॉज़ आप उनके लिए वीज़ा अप्लाई नहीं कर रहे। अब ये मैं कंट्रोवर्शियल बात तो बिल्कुल नहीं करना चाहता, लेकिन ये एक अलग टॉपिक है कि इस्लाम में एक से ज़्यादा शादी अलाउड है, यानी उनकी क्या शराइत है, वो एक अलग टॉपिक है, उसमें मैं नहीं बात कर सकता। लेकिन मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर आपकी थिंकिंग आपके रिलीजन के बारे में ये है कि भाई मैं एक सेकंड मैरिज कर सकता हूँ और आप उसकी वजह से करते हैं, एज़ लॉन्ग एज़ आप उनको बुलवा नहीं रहे यूके के अंदर, तो कोई ऐसी बात नहीं हो। लेकिन जहाँ आपसे सवाल पूछा जाए कि जी आया आपकी एक और वाइफ भी हैं, या एक और रिलेशनशिप है, या एक और आपका डिपेंडेंट है आपके ऊपर, तो वहाँ सच बोलिएगा, बोलें हाँ है, कोई ऐसी घबराने की बात नहीं, बिकॉज आप उनको कोई इमिग्रेशन का फ़ायदा नहीं पहुँचा रहे, आप उनके लिए अप्लाई नहीं कर रहे, तो दैट इज़ बेसिकली इट। तो और कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल के लिए। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं तारिक बोल रहा हूँ, अपना सवाल पूछ लें। हेलो, वालेकुम सलाम। ये मैं पहले भी एक लास्ट वीक भी सवाल किया था कि ये मैं पूछना चाहता हूँ कि एनआरओ का क्या मतलब है, व्हाट डज इट स्टैंड फॉर? ये बहुत दफ़ा मैंने पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में सुना है। सॉरी, लगता है आप गलत शो के अंदर आ गए हैं और आपने मुझसे नहीं पूछा होगा। आप
میرے خیال سے، کیونکہ مجھے تو یاد نہیں، آپ نے مجھ سے بات کیا، ہمارا امیگریشن کا شو ہے تو آپ مائنڈ نہ کریں، تو یو کے امیگریشن کے بارے میں جو سوال کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی ٹھیک ہے آپ؟ بالکل خیریت سے جی، فرمائیں. اچھا طارق بھائی، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے، تو تھینک یو ویری مچ. سر 2.5 پاؤنڈ آپ کے مارکیٹنگ کے پکے ہو گئے، تھینک یو سو مچ. اللہ کئی سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں. اچھا طارق بھائی، ایک سوال ہے میرا. 2012 میں آیا تھا اسٹوڈنٹ، ٹھیک ہے جی. تو 1.5 سال مجھے ویزا ملا، تو میرا ویزا جب ایکسپائر ہو گیا تھا تو اس کے میں نے 16 دن کے بعد میں نے ہوم آفس میں اپلیکیشن ڈالی تھی کہ بھائی میرا یہاں پیدا ہوا ہے، مجھے یہاں کا اسٹے ہے. تو مجھے 6 مہینے کا ویزا ملا، پھر 2.5 سال کے ویزا ملنے شروع ہو گئے. تو میرا چھوٹا سا سمپل سا سوال یہ ہے کہ جب میں 10 سال کے بیس پہ اپلائی کروں، وہ جو 16 دن کا گیپ ہے، ٹھیک ہے نا، 2013 میں، تو وہ میرا 1.5 سال کا اسٹوڈنٹ ایڈ ہوگا یا نہیں ہوگا اکارڈنگ ٹو یہ جو نیا کیس آیا کے نام سے. تو آپ کو میں نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہے، تو تھوڑا سا اگر آپ ایکسپلین کر دیں دوبارہ، بہت مہربانی ہوگی. تھینک یو میرے بھائی. تھینک یو سو مچ بھائی آپ کی کال کا، اور آپ کا بڑا اچھا سوال ہے، کیونکہ اس سے پہلے میں آپ کا جواب دے دیتا ہوں، پھر میں وہ 10 ایئر کے اوپر بڑی امپورٹنٹ ایک بات کروں گا، کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ مجھے ایک اور ویڈیو بھی اس پہ کرنی چاہیے، وہ بعد میں بتاتا ہوں وائے. تو جہاں تک آپ کی بات ہے کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور اس کے بعد آپ ایکسٹینشنز لیتے رہیں اور صرف آپ کا ایک گیپ ہے اور وہ 16 دن کا ہے، تو ضرور آپ لانگ ریزیڈنس کے اوپر اپلائی کریں اور ہوم آفس کو بولیں کہ جی آپ اپنی ہی پالیسی گائیڈنس اپلائی کریں. بیکاز اگر آپ کا 16 دن کا گیپ نومبر 2016 کے بعد ہے، تو اگر آپ 39E کے انڈر آتے ہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے، امیگریشن رول 39E کے انڈر. اور اگر آپ کا گیپ 2016 سے پہلے کا، جو کہ مجھے لگ رہا ہے کیونکہ آپ 2012 میں آئے اور 1.5 سال بعد آپ نے کہا یہ گیپ کریٹ ہوا، تو 2016 سے پہلے کا یہ گیپ ہے. تو ظاہری بات ہے اس وقت یہ پالیسی ہوتی تھی کہ اگر 28 ڈیز سے کم کا گیپ ہے اور بعد میں انہوں نے آپ کو ویزا دے بھی دیا ہے، تو وہ اس کو پھر کہتے تھے کہ آلدو آپ کی ریزیڈنسی بریک ہو گئی ہے لیکن آپ لانگ ریزیڈنس کے لیے پھر بھی کوالیفائی کریں گے. تو 100% آپ کو ہوم آفس کی وہ پالیسی ان کے آگے لگا کے اپلائی کرنا چاہیے. اب جو میں ایک امپورٹنٹ بات بولنا چاہتا ہوں لوگوں کو، ایک لوگوں کو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جی کیونکہ نیا کیس لا آیا اور اس نے احمد کو سپرسیڈ کیا تو ہمارے سارے گیپ کوالیفائی کرتے ہیں. نو، ڈپینڈ کرتا ہے کیس بائی کیس. کیونکہ اگر آپ کا گیپ نومبر 2016 کے بعد ہے تو ہم نے یہ پروف کرنا ہے کہ امیگریشن رول 39E کے اندر آپ کا گیپ بیٹھتا ہے. اور اگر آپ کا گیپ نومبر 2016 سے پہلے ہے تو اس پہ پالیسی ڈیفرنٹ ہوتی، تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس پہ آپ کا گیپ بیٹھتا ہے یا نہیں بیٹھتا. تو ان ادر ورڈز میں صرف یہ لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کمپیٹنٹ پرسن کے پاس جا کے ڈسکس کریں اپنے گیپ کو، اور وہ آپ کو 2 منٹ میں بتا دیں گے کہ آیا آپ کا گیپ نئے کیس لا کے بعد کور ہو سکتا ہے یا نہیں. بلینکٹ کور کسی کو بھی نہیں ملا، کیس اسپیسیفک ہی کوئی آپ کو بتا سکتا ہے کہ آپ کے جو گیپس ہیں، جو آپ سمجھ رہے ہیں گیپس ہیں، آیا وہ نئے قانون کے بعد نظر انداز ہو سکتے ہیں یا نہیں. تو اس لیے ویری امپورٹنٹ کہ رادر دن آپ یہ سمجھیں کہ نئے کیس لا کی وجہ سے مجھے بلینکٹ کور مل گیا ہے، آپ جا کے کسی کمپٹنٹ پرسن سے جا کے آرام سے بیٹھ کے ڈسکس کریں. وہ 2 منٹ میں لکھ کے آپ کو بتا دیں گے کہ گیپ رولز کے اندر کوالیفائی کرتا ہے یعنی آفٹر دا نیو کیس لا. بٹ آپ کے لیے کیونکہ بعد میں انہوں نے آپ کو ویزا دیا ہے اور آپ نے کہا صرف 16 دن کا گیپ تھا اور یہ 2016 سے پہلے تھا، تو ٹیکنیکلی پالیسی کے اندر آتا ہے جتنا آپ نے مجھے بتایا. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اس شو کا فارمیٹ ایڈوائس دینا نہیں ہے، ہم صرف انفارمیشن دیتے ہیں. پلیز کسی کمپٹنٹ پرسن سے سکون سے بیٹھ کے ایگزیکٹ ڈیٹیں لکھوا لیں، اینڈ اف اٹ آل میک سینس اٹ ول بی گڈ فار یو. اور آپ بالکل آرگیوبل کیس ہے آپ کے لیے کہ اگر ہوم آفس نہ بھی بولتا ہے تو آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں بیکاز آف دا نیو کیس لا. بیکاز احمد جب تک تھا تو آپ چیلنج بھی نہیں کر سکتے تھے، ججز بھی کہتے تھے جی 1 دن کا گیپ ہے، 2 دن کا گیپ ہے، سوری ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن اب کیونکہ کورٹ آف اپیل نے اوور ٹرن کر دیا اس کو، اب بڑا کچھ آپ کہہ سکتے ہیں اپنے لیگل ریپرزنٹیٹو کے تھرو. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی جی طارق بھائی کیسے آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ جی بالکل خیریت سے. تھینک یو میم. ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. بڑی مہربانی. اور طارق بھائی آپ سے پوچھنا تھا کہ میری کزن ہے، وہ اسپاؤس پہ آئی ہوئی ہے یہاں، تو ان میں اپلائی ہوا اور ان کے فنگر پرنٹس جولائی میں ہو گئے تھے اور ان کے پکچرز وغیرہ اور ڈاکیومنٹس جو ہیں وہ ستمبر میں لیے گئے ہیں، لیکن ابھی تک ان کا کوئی آنسر نہیں آیا. تو ان کو کرنا چاہیے، تو وہاں پہ وغیرہ کچھ کرنا چاہیے.
थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. देखें, एक तो बात ये कोरोना की वजह से वेट कर लें तो बेहतर है, अदरवाइज़ अगर वो किसी वजह से वेट नहीं करना चाहती तो अपने एमपी से रब्ता करें. आप टेलीफोन पे तो एमपी मिल नहीं रहे, आप ईमेल पे उनसे रब्ता कर सकते हैं और जो एमपी का ऑफिस है वो होम ऑफिस को कांटेक्ट करेगा और इंशाल्लाह ताला उसके बाद आपको कोई ना कोई जवाब होम ऑफिस से मिल जाएगा. बिकॉज एमपी के डिपार्टमेंट को होम ऑफिस, एमपी के ऑफिस को होम ऑफिस लाजमी जवाब देता है और बड़ा जल्दी जवाब देता है. तो वो एक तरीका है आप लोगों के पास. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम. मेरा नाम इच्छा है जी. जी अपना सवाल पूछ लें. जी एक्चुअली मैंने अपना केस नंबर लगाया था यहाँ पे, तो मैं अपील पे केस पिन कर गया था. जी टीवी पे अपनी आवाज़ ना सुने आप, प्लीज़ टेलीफोन पे बात कर लें और टीवी पे मेरा जवाब सुनें. मैं गया तो 2 मंथ पहले, तो मैंने वहाँ पे उसी जो कोर्ट का डिसीजन था ना, जो पासपोर्ट जमा करवा दिया वहाँ पे मिसेस का वीज़ा के लिए जी जेरी ऑफिस में. तो उन्होंने पासपोर्ट डाल लिया, लेकिन अब 2 माह हो गए हैं तो वहाँ से कोई जवाब नहीं आया. लास्ट मेरा एक मेल कि आप अपना पासपोर्ट जाके उसी में जमा करवा दीजिए. सॉरी, वहाँ पे जेरी के ऑफिस में. तो वो मैं ऑलरेडी पहले करवा चुका हूँ वहाँ पे जमा. तो फिर मैंने अपने लॉयर से बात की, उसने फिर उन्हें मेल, लेकिन दोबारा फिर 1 हफ्ते के बाद उनका फिर वही आ गया कि जी आप अपना पासपोर्ट जाके वहाँ पे जाके जमा करवाएं. हालांकि मैं ऑलरेडी वो जमा करवा चुका हूँ वहाँ पे. काइंडली मुझे बताइएगा कि क्या प्रोसीजर है, मुझे क्या करना है इसके मसले में. थैंक यू सो मच. देखें, कुछ भी नहीं हो सकता. आपको एफसीओ को बार बार ईमेल करनी पड़ेगी. एफसीओ उनका ईमेल डिपार्टमेंट होता है फॉरेन ऑफिस के अंदर, इस्लामाबाद कराची का अपना, जो ये वीज़ा इंक्वायरीज़ को डील करता है. तो बेसिकली आपको यही करना पड़ेगा कि उनको दोबारा बताना पड़ेगा कि देखें आप बार बार जेनेरिक ईमेल्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, पासपोर्ट ऑलरेडी जेरी के दफ्तर में जमा हो चुका है और ये अगर आपके पास उसका रेफरेंस नंबर है, किस डेट को जमा कराया था, और अगर कोई रसीद आपको मिली थी वो उनको वहाँ भेज दें. अगर रसीद नहीं मिली थी तो कम से कम जिस डेट को पासपोर्ट जमा कराया था आप उनको वो बताएं, और स्पेशली जो उन्होंने ईमेल आपको भेजी थी कि जी आप पासपोर्ट आके जमा करा दें, उसका रेफरेंस दे दें ताकि उनके रिकॉर्ड में आए कि ऑलरेडी ये सारे स्टेप्स पूरे हो चुके हैं. अनफॉर्चुनेटली इसके अलावा कोई और हल नहीं, आपको सब्र से काम लेना होगा और बार बार एफसीओ से ही बात करने की कोशिश करनी पड़ेगी. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. सर, कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल खैरियत से. तो मैंने सोचा था कि मुझे 3 साल की डिस्क्रिप्शनल लीव मिली थी, जो कि 6 साल कंप्लीट होने के बाद मुझे फाइनल लीव टू मिली. वो कंप्लीट हो गई है, जो कि मुझे नेशनैलिटी मिलेगी 2021 में, जो कि फरवरी में. तो ये पूछ रहा था कि मेरा जो फरवरी है, अगर उस टाइम के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं नेशनैलिटी, या कि 28 डेज बिफोर करना है? क्योंकि मैंने ये जो होता है लाइफ इन द यूके कर लिया, B1 की कितनी भी मिल रही. और दूसरा ये पूछना था कि हम कितने दिन मैक्सिमम 1 साल में अपनी यूके से बाहर रह सकते हैं? प्लीज़ इसका जवाब मैं टीवी पे सुनता हूँ आपको. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. थैंक यू सो मच. देखें, जहाँ तक बात है लाइफ इन द यूके की, तो थोड़ा क्योंकि इंग्लिश एबिलिटी टेस्ट है लाइफ इन द यूके जो भी आपने देना है, क्योंकि आपकी नेशनैलिटी जब ड्यू हो जाती है तो आप 28 डे तो ग्रेस पीरियड होता है बीच में, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो थोड़ा वेट कर लें, बिकॉज जब आप टेस्ट दे देंगे तो आपके लिए ईजी रहेगा. वरना आप ये भी कर सकते हैं कि एप्लीकेशन ग्रेस पीरियड के अंदर या अपना पूरा टाइम करके डाल दें और आप आगे अपॉइंटमेंट ना लें जब तक आपका इंग्लिश टेस्ट पास नहीं हो जाता. लेकिन बेहतर है, आपको कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए. इंडेफिनेट आपके पास है, आप इंग्लिश टेस्ट कर लें. और यू कैन चूज़ कि आप एप्लीकेशन करके उनको बता दें कि क्योंकि अभी मेरे पास स्लॉट्स नहीं इंग्लिश टेस्ट के, तो अपॉइंटमेंट से पहले मैं इंग्लिश टेस्ट कर लूँगा. कवरिंग लेटर में मेंशन कर दें. दैट इज़ 100% अप टू यू. लेकिन जारी बात है, अगर कवरिंग लेटर में मेंशन करेंगे तो डिस्क्रेशन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के कि आपकी उस रिक्वेस्ट को वो एक्सेप्ट करें. और नॉर्मली देखने में आया कि कोरोना वायरस के अंदर वो इन एप्लीकेशंस को, इन चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे हैं. उसके अलावा टू बी वेरी फ्रैंक विद यू, कोई इसमें मैं यही बोल सकता हूँ कि कोई घबराने की बात नहीं है, कि कोई इतना कोई मसला नहीं होना चाहिए आपकी एप्लीकेशन के अंदर. एज़ लॉन्ग एज़ आप मेक श्योर करें कि पिछले 10 ईयर्स का आपका रिकॉर्ड सारा कुछ क्लीन है.
اس کے علاوہ تو آئی ڈو ناٹ نو، اگر آپ نے کوئی اور چیز پوچھی تو آپ کی بیچ میں لائن کٹ گئی تھی کیونکہ مجھے بتایا جا تھا کہ ہمارا بریک کا بھی ٹائم ہے، تو آئی ڈو اپولوجائز کیونکہ اینڈ والی چیز میں آپ کی پک نہیں کر سکا ان کیس اگر میں نے کچھ مس کر لیا. تھینک یو سو مچ آپ کی کالز کا. ان شاء اللہ تعالیٰ اب ہم بریک پہ جانے لگیں. بریک پہ جانے سے پہلے میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز سوشل میڈیا پہ شو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اینڈ تھینک یو سو مچ آلریڈی کر رہے ہیں اور اپنا لو اینڈ سپورٹ دے رہے ہیں. اب ہم لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ بریک پہ جائیں گے. بریک کے پاس واپس آ کے I'll take some more calls اور پھر ان شاء اللہ ہم ایک اور سلسلہ آگے پھر چلائیں گے. So I'll see you after the break ان شاء اللہ. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. بریک پہ جانے سے پہلے جو لاسٹ کال آئی تھی جب میں بریک میں ہی تھا تو مجھے یاد آیا کہ انہوں نے ہلکا سا ذکر کیا تھا آئی تھنک ڈیز کے اوپر. سو اگر آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کتنے ڈیز ہوتے ہیں آپ کو اس کنٹری میں رہنا ہے، کیونکہ مجھے پورا پک نہیں ہو سکا، میں نے جس طرح بولا کہ وہ بول رہے تھے کہ ہم نے بریک پہ جانا ہے، تو وہ ہوتا یہ کہ جب ہم نیشنلٹی کی اپلیکیشن ڈالیں، اگر آپ کو یاد ہو میں پرانے شوز میں بولتا ہوں کہ آپ یا 3 ایئر رول پہ ڈالتے ہیں یا 5 ایئر رول پہ ڈالتے ہیں. 3 ایئر رول پہ زیادہ تر وہ ڈالتے ہیں جن کے برٹش سٹیزن وائفز ہوتی ہیں. تو اگر آپ 3 ایئر پہ ڈال رہے ہیں تو اس پہ ایک سرٹن ڈیز آپ نے ملک کے اندر رہنا ہے. آئی تھنک اٹس اباؤٹ 270 تک، پھر اس کو اور بھی آگے تک لے جا سکتے ہیں ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں. اور اگر آپ 5 ایئر پہ جا رہے ہیں تو وہ 450 ڈیز آپ کو اس ملک سے باہر رہ سکتے ہیں پورے اس پیریڈ میں، لیکن وہ آل دا وے اپ ٹو 500 اینڈ 700 بھی جاتا ہے ڈپینڈنگ آن کہ آپ 7 سال سے اگر اس ملک میں یا 8 سال سے رہ رہے ہیں. لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آخری 12 مہینے کے اندر آپ 90 دن سے زیادہ ملک سے باہر نہ ہو. جو 12 مہینے آخری ہوتے ہیں بفور میکنگ این اپلیکیشن فور نیشنلائزیشن، وہ بھی 92 ڈیز 110 120 دن تک جاتے ہیں اور اوپر بھی جا سکتے ہیں انڈر ایکسیپشنل سرکمسٹانسز. ہاں یہ دیکھیں اگر آپ 6-7 مہینے سے زیادہ ایک 12 مہینے منتھ کے اندر چلے جائیں گے تو دین دے کین اسٹارٹ ریزنگ کویشچنس کہ آپ کا سینٹر آف لائف یہاں سے شفٹ تو نہیں ہو گیا. بٹ زیادہ تر لوگ صرف 2-2 3-3 مہینے کے لیے جاتے ہیں، اور اگر آپ 270 ڈیز بھی یا 450 ڈیز بھی اور جو تھوڑا اوپر ریلیکسیشن بھی اکاؤنٹ کریں 5 سال یا 3 سال کے اندر، دیٹس اے لاٹ آف پیریڈ. سو الحمدللہ یو شوڈ بی اوکے. لیکن جس طرح میں ہمیشہ لوگوں سے بولتا ہوں کہ جب اپلائی کرنے لگیں کسی کمپٹنٹ پرسن سے پراپر ایڈوائس لے لیں، دے کین ٹیل یو. بٹ انفارمیشن یہ ہے آپ کے لیے، بس وہ آخری 12 مہینے میں زیادہ تر لوگوں کو ہوتا ہے کہ وہ 90 دن یا اپ ٹو 100 ڈیز وہ معاف کر دیتے ہیں، اس سے زیادہ پھر یو ول ہیو ٹو شو ایکسیپشنل سرکمسٹانسز. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی بتائیں، ہاؤ کین آئی ہیلپ یو؟ ہاں میں نے پوچھنا ہے وہ 7 ایئر بیس ایکسٹینشن کا 3 ایکسٹینشن ہم لوگ تو ہم لوگوں کا بیٹی ایک ادھر کام کرتے وہ 18 اوور ہو گیا ہے، ایک بیٹا ادھر کا برٹش ہو گیا. ابھی 3rd ٹائم ہم لوگ کو کرنا ہے ایکسٹینشن، لیکن اس کے لیے اس میں میرج سرٹیفکیٹ آن لائن میں بھی تو ہم لوگ میرج سرٹیفکیٹ نہیں ہے. کیسے کیا کرنے کا ہم لوگ کو؟ سر اگر پہلی بات ہے لاسٹ ٹائم بھی آپ نے میرج سرٹیفکیٹ دکھایا ہوگا، لیکن اگر کسی وجہ سے گم بھی ہو گیا تو گھبرائیں نہیں، آپ بالکل اپلائی کریں اور ان کو بتا دیں گم ہو گیا یا اویلیبل نہیں ہے. مجھے نہیں پتا آپ نے پریویس اپلیکیشن میں کیا کیا بولا تھا. ہم لوگ کے پاس نہیں ہے سر، نہیں ہم لوگ کو نہیں. اوکے پھر کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. دیکھیں لوگ کہاں گھبراتے ہیں، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. یہ آن لائن جو اپلیکیشن ہے جب لوگ بھر لیتے ہیں اس کو، اینڈ میں ایک چیک لسٹ نکلتی ہے. ظاہری بات ہے چیک لسٹ نکلتی ہے اکارڈنگ ٹو جو آپ نے اپلیکیشن فارم کے اندر بھرا ہے. تو میں اکثر لوگوں کو بولتا ہوں اپلیکیشن فارم بھریں اور اس کے بعد جو آپ نے بھرا ہے اس کے حساب سے چیک لسٹ نکلے گی. اگر سرٹن ڈاکومنٹس آپ پورے نہیں کر سکتے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، اس کو اسکریچ کر دیں چیک لسٹ میں سے اور کورنگ لیٹر میں مینشن کر دیں کہ وہ ڈاکومنٹ اویلیبل کیوں نہیں ہے. زیادہ تر اگر آپ ایکسٹینشن اپلیکیشنز ڈال رہے ہیں تو پھر ہوم آفس خود اگر ان کو ضرورت ہوئی اس ڈاکومنٹ کی تو آپ سے پوچھ لے گا. کہاں چیک لسٹ بڑی امپورٹنٹ ہے جب آپ اپلائی کرتے ہیں اپینڈکس FM کے انڈر، بیکاز چیک لسٹ میں کچھ ایسے آئٹمز ہیں جو مینڈیٹری آئٹمز ہیں. اگر آپ وہ پرووائڈ نہیں کریں گے تو آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہو جائے گی. جہاں نان مینڈیٹری آئٹمز ہیں وہ ڈسکریشنری ہوتے ہیں، اگر آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے کراس آف کر دیں اور اس کے ایکسپلینیشن دے دیں، کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. ہیلو. جی اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں. اوکے. ہیلو. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اجی میں یہ پوچھنا تھا 2007 میں آیا تھا اس کنٹری میں جی، اور وزٹ ویزے پہ آیا تھا، اور ابھی میں نے
हेलो, मैं आप ही की बात सुन रहा हूँ। और इधर वीजे पे आया मुझे तकरीबन 14 साल हो गए और अभी मैंने एक यहाँ पे शादी की है मुसलमान से, वो उनका पुर्तगीज पासपोर्ट है और उनका यूके का इंडेफिनिट हो गया है, तो 1 साल से हम इकट्ठे रह रहे हैं, तो अभी मैंने करनी है, तो कौन सी एप्लीकेशन मैं कर सकता हूँ? आपने जो शादी की है वो रजिस्ट्रार ऑफिस में की है या वैसे की है? ना, रजिस्ट्रार वाली अभी नहीं की। ओके, अब मेरी बात गौर से सुन लें कि आपने क्या करना है प्लीज। ओके सर, अगर आपने रजिस्ट्रार ऑफिस में शादी कर ली होती तो फिर आप EU सेटलमेंट स्कीम के थ्रू प्री सेटल स्टेटस अप्लाई करते जो ऑनलाइन है। क्योंकि इस वक्त आपने रजिस्ट्रार ऑफिस वाली शादी नहीं की तो आपको पेपर एप्लीकेशन डालनी पड़ेगी। जो पेपर एप्लीकेशन है वो एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर की आप डालेंगे ड्यूरेबल रिलेशनशिप की बेसिस के ऊपर, बिकॉज EU कानून के अंदर उन्होंने बोला है कि अगर आप पार्टनरशिप के ऊपर एप्लीकेशन डाल रहे हैं, मीनिंग ड्यूरेबल रिलेशनशिप के ऊपर अनमैरिड पार्टनर के ऊपर एप्लीकेशन डाल रहे हैं, तो आप उस वक्त तक हमारे पास एप्लीकेशन नहीं डाल सकते जब तक आपके पास बायोमेट्रिक कार्ड, रेजिडेंट कार्ड इशू ना हुआ हो। रेजिडेंट कार्ड इशू होता था पुरानी एप्लीकेशंस के अंदर। तो सबसे पहले तो आपको ये करना पड़ेगा कि आपको एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर वाला जो EFM फॉर्म है वो भर के जमा कराना पड़ेगा होम ऑफिस को, जिसकी 65 पाउंड फ़ी है, और अपना पासपोर्ट भी साथ लगाना पड़ेगा और अपनी पार्टनर का ID या पासपोर्ट। वो एप्लीकेशन जब आप भेज देंगे या उससे पहले अगर अपना पासपोर्ट बनवा लेते हैं तो ट्राई करें कि आप शादी भी कर लें, क्योंकि अगर आपका इरादा है रजिस्ट्रार ऑफिस में शादी करने का, क्योंकि शादी के बाद फिर आप EU सेटलमेंट एप्लीकेशन डाल सकते हैं जो प्री सेटल स्टेटस वाली होती है। लेकिन किसी वजह से अगर आप शादी नहीं कर सकते तो प्लीज़ आप एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर एप्लीकेशन डालें फॉर्म के ऊपर, वो आपका आगे जाने का तरीका है। आप प्री सेटल स्टेटस के ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। तारिक, मेरी 2 क्वेश्चन होंगे। पहला क्वेश्चन तो ये है कि हॉलैंड में रहती हूँ और अभी मैंने नेशनलिटी के लिए अप्लाई किया है और बेटा मेरा वहाँ पे NHS में डॉक्टर है, UK में, UK नेशनलिटी का है, होल्डर है जी। तो वो उसने मुझे बुलाने के लिए, जैसे डिपेंडेंट वीजा के ऊपर, वो क्या वो 31 जो दिसंबर का पीरियड है उससे पहले बुला सकता है या बाद में भी रूल्स हैं? ओके, थैंक यू सो मच मैम आपकी कॉल का। देखें, जो 31 दिसंबर में रिक्वायरमेंट ख़त्म हो रही है वो EU नेशनल्स के लिए हो रही है। ऑफ कोर्स उनको थोड़ी और छूट है 6 महीने की, लेकिन वो डिफरेंट। आपका अगर बेटा आपको डिपेंडेंट के तौर पे बुलाता है, बिकॉज वो ब्रिटिश सिटीज़न है, वो EU लॉ के अंडर आपको नहीं बुलाएगा, वो ब्रिटिश लॉ के अंदर बुलाएगा जो एल्डरली डिपेंडेंट वीज़ा होता है। तो उसकी कोई डेडलाइन नहीं है 31 दिसंबर की। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर आपकी नेशनैलिटी अप्रूव हो जाती है 31 दिसंबर से पहले, तो आप इस मुल्क में एज ए EU नेशनल आ सकती हैं, तो बेटे की डिपेंडेंसी, आपको डिपेंडेंट बनने की ज़रूरत फिर होगी नहीं। लेकिन अगर आपकी नेशनैलिटी 31 दिसंबर तक अप्रूव नहीं होती, आप EU सिटीज़न नहीं बनती, तो फिर आप EU लॉ के अंडर इस मुल्क में नहीं आ सकती, बिकॉज 1 जनवरी के बाद सारी एंट्रीज़ मना हो जाएंगी EU नेशनल्स के लिए। हाँ, सुरेंद्र सिंह रूट के लिए उन्होंने एंट्री मार्च 2022 तक खोली हुई है, लेकिन वो एक टोटली डिफरेंट चीज़ है। वो ब्रिटिश सिटीज़न है जो यूरोपियन नेशनल कंट्रीज़ में सेटल्ड हैं और वहाँ रह रहे हैं और उनके पास रेजिडेंस कार्ड है। तो फिर आपको अपने बेटे के ऊपर डिपेंडेंट के तौर पे एल्डरली डिपेंडेंट वीज़ा अप्लाई करके आना होगा, जिसकी शराइत इमिग्रेशन रूल में डिफरेंट है, लेकिन उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा 31 दिसंबर से। तो जब भी आपके बेटे रेडी हैं आपके लिए अप्लाई करने के लिए, अगर आपका 31 दिसंबर से पहले EU नेशनैलिटी नहीं होती, तो वो इमिग्रेशन रूल उधर ही हैं, वो चेंज नहीं हो रहे, उसके तहत वो अप्लाई करेंगे। वो ज़रा डिटेल में किसी और, अगर आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन से बात कर लें तो वो आपको बताएंगे कि एल्डरली डिपेंडेंट वीज़े में क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। और अगर आप मेरे पुराने शोज़ प्लीज़ देखें, मैंने उसमें काफ़ी दफ़ा लोगों ने इसके बारे में पूछा और मैंने उसका जवाब दिया, क्योंकि आपका सवाल सिर्फ ये था कि आया मैं EU लॉ के अंडर आती हूँ, तो EU लॉ के अंडर आने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज आपका बेटा ऑलरेडी ब्रिटिश सिटीज़न है जो UK के अंदर रह रहा है। वो इमिग्रेशन रूल के अंदर आपको स्पॉन्सर करेगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं आ रहा 31 दिसंबर से। थैंक यू सो मच मैम आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। वालेकुम अस्सलाम। तारिक साहब, मेरे मुझे मालूमात इन्फॉर्मेशन चाहिए आपसे। मेरे पास 10 इयर्स का रूट की एक्सटेंशन, 10 रूट पे हम चल रहे हैं, हमारी फैमिली जी। हमारी अभी पेंशन होके भी जो अब
हमारी जो नेक्स्ट एक्सटेंशन जाएगी, जी इसमें मेरी बेटी जो है वो 20+ है, उसकी हम प्रपोजल बात कर रहे हैं, अगर शादी हम करते हैं तो उसका एक फर्दर स्टेप बनेगा, वो उसकी एक्सटेंशन कैसे अप्लाई होगी और हमारे साथ कट ऑफ हो जाएगा एप्लीकेशन में से। और सेकेंडली है कि जब हम ये शादी हमने मस्जिद में निकाह होगा तो इसको बकायदा फिर में निकाह के बाद इसको रजिस्टर्ड भी करवाना चाहिए, कोई भी ना, और क्योंकि जो लड़के शादी हो रही है वो इंग्लिश है। ओके, तो मैं ये मेरे आपको दो मैं आपको मालूमात अर्ज हैं, कर जरा देता हूँ। प्लीज थैंक यू सो मच। टेलीफोन पर टीवी पर जवाब सुन लूँ। ठीक, थैंक यू सो मच। देखिए काफ़ी लोग जो 10 ईयर लॉन्ग रेजिडेंस सॉरी मैं कह रहा हूँ जो 10 ईयर के ऊपर आते हैं पेरेंट रूट के ऊपर, मेजॉरिटी ऑलमोस्ट 60-65% केसेस में बच्चों की एजेस 11-12 साल से ऊपर होती हैं, यानी कि जब वो अपने 10 ईयर के वीज़ों के ऊपर चल रहे होते हैं, तीसरी चौथी एक्सटेंशन पे जाके बच्चों की एज 18 साल से ऊपर हो जाती है। तो होम ऑफिस की पॉलिसी ये बोल रही है कि बेशक आपके बच्चे की एज 18 साल से ऊपर भी हो जाए, एज अ पेरेंट हम आपको वीज़ा देते रहेंगे एज लॉन्ग एज बच्चे ने अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ नहीं शुरू कर दी एंड दे आर वेरी मच पार्ट ऑफ अ फैमिली यूनिट। क्योंकि जिस बच्चे को 7 ईयर के ऊपर मिला है, चाहे वो बच्चा 18 से ऊपर भी हो जाए, उस बच्चे को मिलता रहेगा। पेरेंट्स को शुरू में वीज़ा मिलता है पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर, और जारी बात है 18 के बाद पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक तरह से ख़त्म हो जाती है बिकॉज बच्चा अडल्ट हो जाता है। लेकिन इनकी पॉलिसी ये कहती है कि हम आपको देते रहेंगे वीज़ा एज लॉन्ग एज बच्चा आप पे डिपेंडेंट है और उसने अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ शुरू नहीं की। जारी बात है बच्चे देखें, 18 कोर्ट ऑफ अपील ने भी कहा कि 18 कोई स्विच बटन नहीं है कि जैसी सुबह बच्चा उठा और 18 साल का हो गया अब वो आपका डिपेंडेंट नहीं है, उस सर्कमस्टांसेस पे डिपेंड करते हैं। और यहाँ तो आपको पता है हमारी एशियन फैमिलीज़ में और कुछ इंग्लिश फैमिलीज़ में भी बच्चे 22-23 साल तक डिपेंडेंट होते हैं बिकॉज वो यूनिवर्सिटी जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, जो डॉक्टर बनना चाहते हैं वो तो और भी लंबी पढ़ाई करते हैं, तो वो फिर इस तरीके से सिलसिला चलता है। जहाँ तक बात आती है शादी की, देखें इस मुल्क में इस्लामिक निकाह को ये लोग रिकगनाइज़ नहीं करते। हाँ, अगर आपने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इस्लामिक निकाह पढ़वाना है ज़रूर पढ़वाएं। ये सिर्फ रिकगनाइज़ करते हैं कि अगर आप जाके रजिस्ट्रार ऑफिस में शादी करें या वो जो उन जैसा चर्चेज़ हैं उनको इन्होंने इजाज़त दी हुई है कि उनको भी रिकगनाइज़ करते हैं। तो आप जब बेहतर ये कि रजिस्ट्रार ऑफिस में जाके उस शादी को रजिस्टर करवाएं तो फिर वो रिकगनाइज मैरिज है इंग्लिश लॉ के अंडर। पाकिस्तान में अगर मियाँ बीवी दोनों और वहाँ जाके शादी हो तो वो एक लेक्स लॉ की केस लॉ है जिसकी वजह से वो उसको रिकगनाइज़ करते हैं बिकॉज फिज़िकली दोनों मियाँ बीवी पाकिस्तान या इंडिया में होते हैं और उनके रसूम के हिसाब से, कस्टम्स के हिसाब से वो शादी करते हैं। लेकिन यूके के अंदर रजिस्ट्रार ऑफिस या चर्च, बट रजिस्ट्रार ऑफिस मोस्टली उन केसेस में। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे आपसे 2 सवाल पूछने हैं जी। मेरी एक्सटेंशन ड्यू है तो मैं अपने वाइफ के इंडिपेंडेंट था, तो वो कामकारी से लास्ट 2-3 ईयर्स वो हो गई है बीमार, तो वो पे स्लिपें नहीं कम थी और पिछली पे स्लिपें सारी उनकी वेज ठीक है। तो मुझे इतना पता पिछली पे स्लिप लगा साथ डॉक्टर लगा के आप अप्लाई कर सकते हो, और मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ, मेरी इनकम 7.5 था। मुझे हाल पे स्लिपें लगा अप्लाई कर अपनी आनी चाहिए। 7.5 सेल्फ एम्प्लॉयड इनकम है मेरी सेक्शन के लिए वीजा। ओके, और सेकंड सवाल क्वेश्चन था क्या मेरा? ओके, नो प्रॉब्लम। देखें पहली बात ये है कि आजकल बहुत, और मैं आज किसी से बल्कि टेलीफोन पे इसके ऊपर बात भी कर रहा था, मुझे फ़ोन किया, उन्होंने कुछ सिमिलर सवाल था उनका, तो मैं उनसे बड़ी ये बात करता कि मुझे लगता है कि होम ऑफिस को बहुत रिलैक्सेशन करनी चाहिए अपेंडिक्स FM एप्लीकेशंस के अंदर, बिकॉज अपेंडिक्स FM एप्लीकेशंस के अंदर रिक्वायरमेंट होती है बंदे को जब वो अप्लाई कर रहा हो उसने पिछली अपनी या 6 महीने की इनकम या 1 साल की इनकम दिखानी है। अगर वो सैलरी पे है ये बताने के लिए कि वो 18,600 कमा रहा है, अगर वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है उसको अपने पिछले साल का टैक्स रिटर्न दिखाना है। अलबत्ता सेल्फ एम्प्लॉयमेंट इनकम और एम्प्लॉयमेंट इनकम ऐड नहीं हो सकती बिकॉज अनलेस वो एक सेम पीरियड की हो। अब जो इन्होंने फर्लो के ऊपर बातें की हैं लोगों से कि जी अगर आपको फर्लो मिल रहा है तो हम आपको 100% इनकम आपकी काउंट करेंगे, और अगर आपका बिजनेस थोड़ा गिरा है तो हम फर्लो वाले पीरियड को हटा के पिछले पीरियड को कंसिडर करेंगे कि आप इनकम पूरी कर रहे थे या नहीं। आई पर्सनली थिंक कि दैट इज़ नॉट इनफ। होम ऑफिस को थोड़ी सी और रिलैक्सेशन करनी चाहिए इनके अंदर, तो मैं आपको, और मुझे लगता है वो करेंगे बिकॉज काफ़ी दुनिया अफेक्ट हुई है यार ये कोरोना की वजह से, और बहुत डीपली इम्पैक्ट पड़ा है लोगों को अपनी इनकम के ऊपर। तो आई थिंक ये बड़ी
जो इन्होंने छोटी सी छूट दी है दैट इज़ नॉट इनफ मेरी नज़र में. तो व्हाट आई वुड से टू यू कि बिल्कुल जब आप अपनी एक्सटेंशन अप्लाई करें, अगर आप फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट मीट नहीं कर रहे किसी वजह से, सारी इनकम्स लगाएं. छोड़ दें थोड़ी देर के लिए अपेंडिक्स एफएम ये बोलता है कि कंबाइन नहीं कर सकते इनकम, ये वो ये, आप सब कुछ लगाएं, पूरे 12 महीने की इनकम लगाएं और एक्सप्लेन करें कि अगर कोरोना ना होता तो मैं 18,600 कमा रहा होता. बट आई थिंक अगर आप 12 महीने की लगाएंगे शायद यू ऑलरेडी मीट 18,600. इसको मेरी किसी से कल बात हो रही थी, वो कहते हैं जी मैं अभी आजकल जॉब नहीं कर रहा, लेकिन अगर मैं पूरे साल की अपनी इनकम देखूं तो मैं 18,600 कमाता हूं, बिकॉज उनकी सैलरी 50-60,000 थी, तो वो भी पूरा करते हैं. सो मेरा कहने का मतलब है कि जब वक्त आएगा सब कुछ डाल के ना अप्लाई करें, क्योंकि मेरी नज़र में होम ऑफिस को अपनी गोल पोस्ट को थोड़ा बड़ा करना चाहिए अपेंडिक्स एफएम की, स्पेशली कंसिडरिंग कि खुद हर चीज़ 2-3 महीने बाद लॉकडाउन करें, बहुत लाइवलीहुड्स पे लोगों को फ़र्क पड़ रहा है. एंड आई थिंक दे शुड मूव द गोल पोस्ट. आई विश यू ऑल द बेस्ट आपकी एप्लीकेशन के अंदर सर, और ज़रूर आप ये सारी चीज़ें डालें उनके और उनको बोलें. आई थिंक दे वुड अप्लाई डिस्क्रेशन इन योर फेवर, एंड आई होप आपको 10-year रूट के ऊपर स्विच ना करें और 5 पे ही रहने दें, बिकॉज ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी, क्योंकि बंदे चूज़ नहीं करें कि हमारी इनकम कम करो. इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग कि आगे इसके ऊपर क्या होता है, बिकॉज चैलेंजेस होंगे लोगों की तरफ से. नोबडी विल वांट कि हमें 10-year रूट पर डाला जाए. एनीवे, अब हमारा ब्रेक का टाइम हुआ है. ब्रेक पे जाने से पहले थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया के ऊपर चैनल को देते हैं, शो को देते हैं. प्लीज़ कीप डूइंग दैट. आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें. और अब हम ब्रेक पे जाते हैं. इंशाल्लाह ताला आई विल सी यू आफ्टर द ब्रेक फॉर आवर लास्ट सेशन. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक. अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. हेलो. हेलो अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. ठीक है, क्या हाल है? जी बिल्कुल खैरियत से. का रूल है तो उसके लिए सॉरी कि मेरी आपकी आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही. मेरा 10 ईयर का रूल था ना. हाँ हाँ. तो उसमें अभी जो है ना इंतजार रह गया है. हाँ. तो 2 एक्सटेंशन भेज चुका हूँ. 2 अच्छा, एक्सटेंशन. अच्छा. तो लाइव में यूके टेस्ट कर लिया है, कोरोना की वजह से बुक नहीं हो रहा है V1 ईयर. तो अभी टेस्ट अभी पास करूं तो फिर डेफिनेट मिल सकता है या नहीं? आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि अगर आपका वीज़ा एक्सपायर हो रहा है, आपको थोड़ा डर है कि आपको अप्लाई ना किया तो हमें कोई और एक्सटेंशन करनी पड़ेगी, तो आप बिल्कुल सेटलमेंट अप्लाई कर सकते हैं और होम ऑफिस को कह सकते हैं कि अभी सेंटर्स बंद हैं जिसकी वजह से हम टेस्ट को नहीं दे पा रहे और हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए. तो फिर होम ऑफिस आपको लाजमी टाइम देगा, बिकॉज उनकी पॉलिसी भी है और आजकल जेन्युइनली लोगों को प्रॉब्लम हो रही है बुकिंग करने में टेस्ट की बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस. तो अगर आपको ये डर है कि हमारा वीज़ा ख़त्म हो रहा है तो बिल्कुल अप्लाई करें और होम ऑफिस से एक्सटेंशन ऑफ टाइम मांग लें. वो या डिस्क्रेशन आपको दे देंगे बिल्कुल ही टेस्ट की माफ़ी की, या मोस्ट लाइकली क्योंकि अब खुल गए हैं सारे सेंटर्स आहिस्ता आहिस्ता, मतलब इस कमिंग वीक से खुल जाएंगे, तो वो शायद आपको बोलें कि हम आपको टाइम देते हैं कि आप टेस्ट को पास कर लें. तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है. रूल है नहीं, अगर आप लाइफ इन द यूके की बात करें तो आपकी सेटलमेंट एप्लीकेशन है, क्योंकि जो 10 ईयर की एप्लीकेशन इन पे इंग्लिश टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं होती. यानी कि जो 10 ईयर रूट पे चल रहे हैं पेरेंट्स और वो 2.5 साल की एक्सटेंशंस ले रहे हैं, उसमें इंग्लिश टेस्ट पास करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती. इंग्लिश टेस्ट पास करने की रिक्वायरमेंट होती है अगर आप 5 ईयर रूट पे हैं, चाहे वो पेरेंट है या अपेंडिक्स एफएम है पार्टनर के ऊपर, या आप सेटलमेंट अप्लाई कर रहे हैं. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम. हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे जवाब सुन लें प्लीज. हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी मुझे आपसे पूछना था कि मेरे अम्मी अबू पाकिस्तान में, तो हमने काफ़ी बार उनका वीज़ा अप्लाई किया है, तो एवरी टाइम वो ये कहते हैं कि उनका नहीं हुआ और वो ये कहते हैं
اگر آپ ہمارا ڈیسیژن اگر آپ واپس نہیں آئے. تو اس ٹائم ہم نے صرف امی کا کیا تھا تو انہوں نے یہی جواب پھر دیا کیونکہ ہم نے کہا تھا ابو پاکستان ہے تو امی واپس آ جائیں گی. تو انہوں نے کہا کہ نہیں. تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر 2 اپلائی کریں گے ہمارا جواب یہی ہوگا تو آپ اس کے اوپر اپیل بھی نہیں کر سکتے. اوکے تو آپ کا سوال کیا ہے؟ ہمارا سوال ہے کہ ابھی ہمیں کیا کرنا چاہیے جب بھی ہم ویزا پڑھتے ہیں امی ابو کے. میں آپ کی بات سمجھ گیا, میں آپ کی بات بالکل سمجھ گیا. تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا. یہ ایک بڑی کامن چیز ہوتی ہے کہ اگر ایک دفعہ وزٹ ویزا ریفیوز ہونا شروع ہو جائے تو پھر ریفیوز ہی ہوتا رہتا ہے. تو اگر آپ میرے پرانے شو دیکھ رہے ہیں تو میں اس میں بڑا ڈیٹیل میں ذکر کر چکا ہوں کہ وزٹ ویزے میں کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے. اس کے بعد بھی ویزا ریفیوز ہو جاتا ہے, امپورٹنٹ بات یہ ہے. لیکن 100% اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, آپ نے ریکوائرمنٹ پوری کی ہے اور جو انہوں نے آگے سے جواب دیا وہ ریزنیبل نہیں ہے تو آپ ضرور اس کو چیلنج کریں. اب کس طرح وزٹ ویزا چیلنج ہوتا ہے کہ آپ کو رائٹ آف اپیل تو ملی نہیں ہے, آپ کو جوڈیشل ریویو کرنا پڑتا ہے. جوڈیشل ریویو کرنے سے پہلے آپ کو پری ایکشن پروٹوکول کرنا پڑتا ہے جو ہوم آفس کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کو آپ دھمکی دیتے ہیں کہ جی ہماری بات مان جاؤ ورنہ ہم جوڈیشل ریویو میں چلے جائیں گے. میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے کہ کافی حد تک جو آپ کے وزٹ ویزاز ہوتے ہیں پری ایکشن پروٹوکول کے اندر ہی ہوم آفس اپنے ڈیسیجن کو وڈرا کر لیتا ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ نے ڈاکومنٹری ایویڈنس بڑا اسٹرانگ دیا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا اسٹرانگ ڈاکومنٹری ایویڈنس دینے کے باوجود جو انٹری کلیئرنس آفیسر نے آپ ریزنز دیے ہیں ریفیوز کرنے کی وہ ان ریزنیبل ہیں, ارریشنل ہیں, انفیئر ہیں, بالکل آپ اس کو چیلنج کریں پری ایکشن پروٹوکول کے اوپر. اور اگر پری ایکشن پروٹوکول کے اوپر ہوم آفس نے اپنے ڈیسیجن کو وڈرا نہیں کیا, یو شوڈ سیریسلی کنسیڈر کہ جوڈیشل ریویو کے اندر آپ اس کو چیلنج کریں. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اپلیکیشنیں ڈالتے رہیں گے اور وہ ریفیوز کرتے رہیں گے تو یہ سائیکل ختم ہی نہیں ہوگا اگر وہ اس سائیکل پہ چلنا شروع ہو جائیں. ہاں اکثر لوگ ہوتے کہتے ہیں جی 1 یا 2 دفعہ ہم ٹرائی کر لیتے ہیں بیکاز ظاہری بات ہے پری ایکشن پروٹوکول اور جوڈیشل ریویو کا خرچہ لیگلی تھوڑا سا مہنگا ہے ایز کمپیئر ٹو 60-70 پاؤنڈ کی اپلیکیشن ڈالنی جو کہ یا 90 پاؤنڈ کی وزٹ ویزا کی. لیکن 2 یا 3 دفعہ کے بعد چوتھی ڈالنا تو میرے خیال سے ٹھیک نہیں ہے کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے وہ ریپیٹ ہو رہی ہے وہی والی سائیکل. تو یو شوڈ سیریسلی کنسیڈر کسی کمپٹنٹ پرسن سے بات کر کے کہ جوڈیشل ریویو کے لیے ہم پہلے پری ایکشن پروٹوکول کریں یا آیا ہم ایک اور ان کو اپلیکیشن ڈال دیں ڈپینڈنگ آن کہ اگر ایویڈنس صحیح نہیں تھا اور اگر اس دفعہ ریفیوز کیا تو ویل گو فور پری ایکشن پروٹوکول اینڈ جوڈیشل ریویو. بیکاز وزٹ ویزا پہ اس بات کا خیال رکھیں کہ رائٹ آف اپیل نہیں بھی ملی پھر بھی آپ ان کو پری ایکشن پروٹوکول کر کے جوڈیشل ریویو پہ اس کو ڈیسیجن کو چیلنج کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ, میں بالکل خیریت سے ہوں. بھائی میں نے پوچھا میں 2018 میں آیا تھا ممبئی سے. جی. تو میں سوری اوور 18 تھا میں اوور 18. جی. تو اوور 18 تھا تو 2014 میں میں نے سالم کیا تھا. جی. تو اس کے بعد ابھی تک کوئی آنسر نہیں آیا. مطلب بڑے چکر لگائے ہیں ہم نے, بہت چینج کیے ہیں سولیسیٹر. 2020 ہو گیا ابھی تک کوئی آنسر نہیں آ رہا. کوئی بتائیں گے کہ سالم کی کوئی ویڈیو لانچ کر دیں جس سے پتا چلے دلی آ رہی نہیں آ رہی. سوری کیا لانچ کریں؟ کوئی آپ ویڈیو لانچ کریں جیسے آپ کلپ بنا کے. اوکے تھینک یو آپ کرتے ہوتے تھے. جی بالکل ٹھیک ہے. نہیں میں بالکل اسائلم کے اوپر کروں گا. دیکھیں میں آپ کو 2 باتیں اسائلم کی بتاتا ہوں اپنے تجربے سے. پہلے تو میں آپ کی بات کر لیتا ہوں پھر 2 باتیں جنرلی اسائلم کی بتاتا ہوں. مجھے آپ کے کیس کا میرٹ تو نہیں پتا کہ آپ ریفیوجی اسٹیٹس کے لیے کوالیفائی کرتے بھی ہیں یا نہیں کرتے بیکاز میں نے آپ کا کیس نہیں پڑھا. تو میں یہ بالکل ذکر نہیں کروں گا کہ آپ کے کیس میں میرٹ کیا ہے. البتہ میں ایک چھوٹی سی بات آپ کو کروں گا کہ جب آپ اسائلم کے کیس کو کورٹ میں جا کے لڑیں گے یا ہوم آفس کے ساتھ لڑیں گے تو صرف اسائلم کا کیس نہیں ہوتا, ہیومن رائٹ کا بھی کیس ہوتا ہے. یعنی کہ جب آپ کیس لڑتے ہیں اسائلم کے اوپر, جب آپ اسائلم کلیم کرتے ہیں اس ملک میں تو آپ کا ایک کیس چلتا ہے اسائلم کے اوپر اور ساتھ ایک کیس چلتا ہے ہیومن رائٹ کے اوپر. اور ظاہری بات ہے کہ ہیومن رائٹ کے اوپر
12 کے بعد قوانین آئے ہیں کہ جی اگر آپ 18 اور 25 کے بیچ میں ہو تو ہاف دا لائف آپ نے ادھر گزاری ہو، یا آپ نے 20 سال ادھر اللیگل گزارے ہوں، یا آپ کا یہاں 20 سال سے کم ٹائم گزارا اور دے ویری سگنیفیکنٹ آبسٹیکلز، ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہیں کہ آپ اپنی کنٹری میں جا کے انٹیگریٹ نہیں ہو سکتے۔ اس کے علاوہ بھی ہیومن رائٹ کے کیسز ہوتے ہیں جو آرٹیکل 8 میں آتے ہیں، اور آرٹیکل 8 میں ایک چیز آتی ہے ڈیلے، جسے ہم کہتے ہیں۔ ڈیلے کا مطلب کہ جی میں تو آرام سے یہاں بیٹھا تھا، اگر آپ ٹائملی مینر پہ میرا ڈیسیجن دے دیتے تو میں واپس چلا جاتا یا کچھ اور ہوتا، لیکن آپ نے 8 سال جس طرح آپ کے کیس میں لگے ہیں، تو جتنا ہوم آفس ڈیلے کرے گا اتنا آرٹیکل 8 کا کیس آپ کا ایکسیپشنل سرکمسٹانسز پہ ایک حد تک سٹرانگ بنے گا۔ اتنا سٹرانگ تو نہیں بنے گا کہ اسی کی وجہ سے آپ کو ویزا مل جائے، لیکن آپ سمجھ لیں کہ بنیاد سٹرانگ ہوتی جا رہی ہے، بیکاز آپ مڑ کے کہہ سکتے ہیں کل کہ جی میری تو اب یہاں بڑے سٹرانگ پرائیویٹ لائف بن گئی ہے، یا بن گئی ایک حد تک، بیکاز 8 سال تک آپ نے میرا ڈیسیجن نہیں دیا، جو کہ بڑا ان ریزنیبل پیریڈ آف ٹائم ہے۔ تو اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ لیگل آرگیومنٹ۔ میں یہ نہیں کہتا اس لیگل آرگیومنٹ کے اوپر آپ پورے کیس کو اوور ٹرن کر لیں گے آرٹیکل 8 کے، لیکن اٹس اے ویری لیگل اینڈ آرگیوبل میرٹ والا ہے آرگیو کہ جی میں تو پرائیویٹ لائف میری اور اس لیے اسٹرانگ ہوئی ہے اس ملک پہ، میرا کلیم بنتا ہے کہ آپ نے مجھے 8 سال تک ادھر رہنے دیا ہے، میں یہاں پڑھائی کی ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، میں نے اسٹیبلش کر لی اپنی آئیڈینٹی، تو اب آپ کیوں مجھے کہہ رہے ہیں واپس جاؤں؟ یہ آرٹیکل 8 کی بات کر رہا ہوں، ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اسائلم کا کیس۔ تو جہاں تک اسائلم کی بات ہے، جس طرح میں نے بولا وہ پڑھے بغیر تو میں بتا نہیں سکتا میرٹ کیا ہے۔ اوور آل جو میں لوگوں کو اسائلم کی بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ نے ذکر کیا، میں سوچ بھی رہا تھا کہ اس کے اوپر ایک ویڈیو بناؤں گا کہ کیوں 90% یا 97% یا 95% اسائلم کیس ریفیوز ہوتے ہیں۔ ون آف دا مین ریزن ہے کہ لوگوں کو خود نہیں پتا کہ اسائلم کہتے کس چیز کو، ریفیوجی اسٹیٹس کا اصل مقصد کیا ہے، مطلب کیا ہے۔ بس کلیم کر دیتے ہیں لوگ بیکاز ان کو پتہ ہے کہ جی اسائلم کلیم کرتے ہیں، اس کا یہ پروسیس ہے، لیکن یہ نہیں پتہ کہ آیا آپ کی جو سرکمسٹانسز ہیں وہ ریفیوجی کے اندر فٹ ہوتے بھی ہیں یا نہیں۔ اور آئی تھنک اس وجہ سے اکثر لوگ اسائلم کے کیس کو ہارتے ہیں۔ یہ پلیز یہ نہ سمجھے میں آپ کی بات کر رہا ہوں، میں آپ کی بات بالکل نہیں کر رہا، میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں، کیونکہ اسائلم نوٹوریسلی بڑے مشکل ہوتے ہیں لوگوں کو ملنے، اور بہت زیادہ ریفیوز ہوتے ہیں، لیکن اس کی ون آف دا ریزن یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارا اسائلم بنتا بھی ہے یا نہیں۔ تو میں سوچ بھی رہا تھا کہ اس کے اوپر ویڈیو کروں گا۔ تھینک یو، آپ نے بولا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ سون آئی ڈو دیٹ۔ اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب ابھی آپ سے پہلے تھی دوبارہ میں نے رحمت دی، آپ میرے کچھ ایک پارٹ مس کر گئے کہ جب اس کی میری بیٹی کی شادی ہو جائے گی اور ہماری اب ایکسٹینشن ڈیو ہے، ایکسٹینشن 23 میں، جی تو اگر اس کی ہم شادی کر دیتے پھر اس کا اسٹیٹس کیا بنے گا؟ یا وہ اس کی شادی ہو رہی جو برٹش ہولڈر ہے، اس کے بعد برٹش نیشنلٹی ہے، اس کا وہ اسٹیٹس کیا بنے گا؟ وہ ایکسٹینشن اپلائی کرے گی؟ اور ہمیں جو یہ ملی تھی ایکسٹینشن، یہ جو لیو گرانٹ ہوئی تھی، یہ سیس پہ نہیں ہوئی، ہوم آفس نے 24 میں اپنے ڈسکشن یوز کرتے ہوئے میں یہ لیو ایلوکیٹ کی تھی، اس کو انہوں نے فردر اس کو 10 ایئرس پہ ڈال دیا، تو جو لاسٹ ڈیو ہوگی 3rd میں، تو ذرا پلیز کر دیجیے۔ اوکے، تھینک یو سو مچ۔ میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں، دیکھیں آپ کی بیٹی کے پاس 2 آپشنز ہیں۔ ایک اس کے پاس آپشن یہ ہے کہ وہ کچھ بھی نہ کرے اور آپ کے ساتھ اپلائی کر دے، لیکن زیادہ تر لوگ یہ کرتے ہیں جو شادی کر لیتے ہیں اور اگر ان کے ہسبینڈ برٹش سٹیزن ہیں تو وہ اپینڈکس FM کے تھرو سوئچ ہو جائیں گی اس روٹ کے اوپر جس کو ہم کہتے ہیں اسپاؤس روٹ۔ اسپاؤس روٹ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے 2.5 سال کا ویزا ملتا ہے، پھر 2.5 سال کا ویزا ملتا ہے، اور 5 سال بعد انڈر اپینڈکس FM آپ سیٹلمنٹ حاصل کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کی بیٹی آلریڈی 7.5 سال سے ویزوں کے اوپر چل رہی ہے، آئی تھنک آپ نے ہی بولا تھا کہ 3 ایکسٹینشنز ہیں، اور ایک اور ایکسٹینشن وہ لیتی ہیں اپنے ہسبینڈ کی بیس پہ اپینڈکس FM کے اندر، تو ویسے ہی 2.5 سال بعد ان کو لیگلی اس ملک میں 10 ایئرس پورے ہو جائیں گے اور وہ لانگ ریزیڈنس کے تھرو اپنی سیٹلمنٹ اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں، یعنی کہ ان کو اپنے پورے 5 سال ویزا ہسبینڈ کے روٹ پہ ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بٹ ان ادر ورڈز اگر وہ چاہتی ہیں تو وہ سوئچ کر سکتی ہیں ان ویزوں سے گوئنگ انٹو جو آپ کہہ لیں وہ والا ویزا ہوتا ہے اپنا اپینڈکس FM کے انڈر جو اسپاؤس ویزا ہوتا ہے۔ لیکن پلیز کسی کمپیٹنٹ پرسن سے بات کر لیں، بیکاز میرے پاس ڈیٹیلڈ انفارمیشن نہیں ہے آپ کی باقی لائف کے بارے میں اور کتنے اور بچے ہیں، کیونکہ دا لاسٹ تھنگ آئی وانٹ ٹو ڈو از کہ آپ کی بیٹی نکل جائے سسٹم سے اور وہ اپنا انڈیپینڈنٹ ویزا لے لے تو کل ہوم آفس آپ کو یہ نہ بولے کہ جی آپ کو تو ہم نے پیرنٹ روٹ پہ بھی دیا تھا
اور آپ کی بیٹی تو اب آپ کی ڈپینڈنٹ نہیں ہے, فیملی کا یونٹ نہیں ہے, لیکن آپ نے جس طرح مجھے بولا ہے لگتا نہیں ہے آپ کو پیرنٹ روٹ پہ ملا ہے. لیکن پلیز, کیونکہ شو کا مقصد اسپیسیفک ایڈوائس دینا نہیں ہے, کسی بھی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جا کے پہلے اپنے کیس کو دکھا دیں پلیز. لیکن جہاں تک بیٹی کی بات ہے, بالکل وہ سوئچ کر سکتی ہے اسپاؤس روٹ کے اوپر, جو نارملی لوگ کرتے ہیں شادی کے بعد اگر ان کے ہسبینڈز برٹش ہیں یا وائف برٹش ہے. اب ہمارا آج کا بھی دن اختتام پہ ہے ہمارا شو. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. آئی ہوپ آپ لوگ جہاں بھی رہتے ہیں, آج کے بعد دکانیں تھوڑی کھلی ہیں تو آئی ہوپ آپ باہر بھی جا رہے ہیں, سب کو ایکسرسائز بھی تھوڑی بہت کر رہے ہیں. تو آئی وش یو آل دا بیسٹ. اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. جو آپ اس شو کو سوشل میڈیا پہ دیتے ہیں, شیئر کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں, پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ, بیکاز ہم چاہتے ہیں کہ ہماری سبسکرپشنز زیادہ سے زیادہ بڑھیں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اور آپ دیکھتے بھی ہیں کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اور بھی ویڈیوز لے کے آؤں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو. اور اب اسائلم کی بھی مجھے کسی نے ذکر کیا ہے تو میں ضرور کوشش کر کے ان قریب اس کو بھی آپ کے لیے پیش کروں گا. اگلے ہفتے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.